सुनो कहानी की जानिब से खुशामदीद। हम लाए हैं आपके लिए नई पुरानी रंग बरंगी मज़ेदार कहानियाँ। आज जो हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं उसका उन्वान है भूल भुलक्कड़, और ये है एक नन्हे हाथी की कहानी। चलिए तो शुरू करते हैं। कुछ नानी की, कुछ दादी की, कुछ अम्मी की, कुछ अब्बू की, कुछ है तेरी, कुछ है मेरी, तेरी मेरी यानी सबकी। रंग बरंगी नई पुरानी, आओ बच्चों सुनो कहानी। किसी जंगल में एक नन्हा मुन्ना हाथी रहा करता था। नाम था जुगनू। मियाँ जुगनू वैसे तो बड़े अच्छे थे। नन्ही सी सूंड, नन्ही सी दुम और बूटा सा कद, बड़े हंसमुख और यारों के यार। मगर खराबी ये थी कि ज़रा दिमाग के कमज़ोर थे। बस कोई बात याद ही नहीं रहती थी। अम्मी जान किसी बात को मना करती तो डर के मारे हाँ तो कर लेते, मगर फिर थोड़ी ही देर बाद बिल्कुल भूल जाते और इस बात को फिर करने लगते। अब्बा जान परेशान थे तो अम्मी जान आजिज़। तमाम साथी मियाँ जुगनू का मजाक उड़ाते रहते और उन्हें भूल भुलक्कड़ कहा करते। अब्बा जान मियाँ जुगनू का कान जोर से ऐंठ कर कहते, देखो भाई जुगनू, तुमने तो बिल्कुल ही हद कर दी। भला ऐसा भी क्या दिमाग के कोई बात याद ही ना रहे। तुम बातों को याद रखने की कोशिश किया करो। हाथी की कौम तो बड़ी तेज़ दिमाग होती है, बरस हा बरस की बातें नहीं भूलती। मगर खुदा जाने तुम किस तरह के हाथी हो। अगर तुम्हारी यही हालत रही तो तुम सारे ख़ानदान की नाक कटवा दोगे। जुगनू मियाँ जल्दी से अपनी नन्ही सी सूंड पर हाथ फेरते और सर हिलाकर कहते, अब्बा जान, अब के तो माफ़ कर दीजिए, आइंदा मैं ज़रूर बातें याद रखने की कोशिश करूँगा। मगर ये हमेशा की तरह भूल जाते और अपनी करनी से बाज ना आते। और भाई बात यह है कि दुनिया में इतनी बहुत सी तो बातें हैं, भला कोई कहाँ तक याद रखे। अब मसलन तमाम हाथी बिन मानसों से नफ़रत करते थे, क्योंकि आज से 100 बरस पहले किसी बिन मानस ने एक बड़ा सा नारियल किसी हाथी के मुंह पर दे मारा था। उस दिन से तमाम हाथी बिन मानसों के दुश्मन हो गए। ये बात जुगनू को बहुत से हाथियों ने समझाई थी, मगर मियाँ जुगनू तो थे ही भूल भुलक्कड़। कई बार कान पकड़कर तौबा की कि अब बिन मानसों के बच्चों के साथ नहीं खेलेंगे, खेलना कैसा उनकी सूरत भी नहीं देखेंगे। मगर दूसरे ही दिन सारी तौबा भूल जाते और फिर उनके साथ कबड्डी खेलना शुरू कर देते। हाथियों के दूसरे बड़े दुश्मन तोते थे। हाथी उनसे भी बड़ी नफ़रत करते थे। बात ये थी कि एक दफ़ा कोई हाथी बीमार हो गया, इसलिए हाथियों ने तोतों से कहा कि शोर मत मचाया करो, इससे मरीज़ की तबीयत ख़राब हो जाती है। मगर तौबा, वो तोते ही क्या जो टैं टैं करके आसमान सर पर ना उठा लें। उस दिन से हाथी तोतों से भी बैर रखने लगे। वो तो कहो उनके बस की बात नहीं थी, वरना उन्होंने तो कभी की इनकी चटनी बनाकर रख दी होती। जुगनू के माँ बाप और यार दोस्तों ने उसे ये बात भी कई मर्तबा बताई थी और कहा था कि तोतों से हमारी लड़ाई है, तुम भी उनसे बात मत किया करो। मगर मियाँ जुगनू बिन मानस वाली बात की तरह ये बात भी भूल जाते और तोतों को अपनी पीठ पर चढ़ाकर सारे जंगल में कूदे कूदे फिरते। मियाँ जुगनू की ये हरकतें देखकर हाथियों ने उससे बोलचाल बंद कर दी। बड़े बड़े हाथियों ने कहा, जुगनू का हाफजा इतना ख़राब है कि किसी की दोस्ती और दुश्मनी को समझता ही नहीं। भला ये किसी से क्या दुश्मनी कर सकेगा। तमाम हाथी इसको बेवकूफ़ कह कहकर चिढ़ाते और इस पर फप्तियाँ कसते, मगर जुगनू को किसी की परवाह नहीं थी। वो इतना सीधा साधा और नेक दिल था कि वो इनके मजाक से बिल्कुल बुरा ना मानता था। और फिर उसका हाफजा भी तो कमज़ोर था, उसे याद ही नहीं रहता था कि कौन दोस्त है कौन दुश्मन, कौन सी बात अच्छी है कौन सी बुरी। एक दिन एक बड़ा ही खौफनाक वाक़या पेश आया।
جگنو جنگل میں ٹہلتا پھر رہا تھا کہ ایسا معلوم ہوا جیسے ایک دم زمین پھٹ گئی اور وہ اس میں سما گیا۔ اصل میں شکاریوں نے یہ گڑھا کھود کر اس کے اوپر گھاس پھوس ڈال کر اس کو ڈھانپ دیا تھا تاکہ ہاتھی اس کے اوپر سے گزریں تو نیچے گر پڑیں اور پھر وہ انہیں پکڑ لیں۔ قسمت کی بات، میاں جگنو ہی کی شامت آ گئی۔ ایک دم اوپر سے گرنے سے میاں جگنو کے بہت چوٹ آئی تھی۔ تھوڑی دیر تک تو اس کی سمجھ میں یہی نہیں آیا کہ یہ ہوا کیا۔ آخر جب اس نے آنکھیں ملی اور ادھر ادھر دیکھا تو پھر اسے معلوم ہوا کہ وہ ایک گہرے گڑھے میں گر پڑا ہے۔ اب تو اس کی جان نکل گئی۔ اس نے پیر پٹک پٹک کر اور ادھر ادھر ٹکریں مار مار کر لاکھ کوشش کی کہ کسی طرح گڑھے سے نکل جائے، مگر کچھ بن نہ پڑی۔ بیچارے نے ہر طرف سے مایوس ہو کر زور سے چنگھاڑنا شروع کر دیا، ابا ابا، اماں اماں، دوڑو دوڑو، ابا۔ جگنو کی چیخیں سن کر جنگل کے تمام ہاتھی دوڑ پڑے اور گڑھے کے پاس کھڑے ہو کر نیچے دیکھنے لگے۔ جگنو نے چیخ کر کہا، میں ہوں جگنو، اس گڑھے میں پڑا ہوں، خدا کے لیے مجھے یہاں سے نکالو۔ اس کے ماں باپ نے نیچے جھک کر اسے دیکھا۔ چند بڑے بوڑھے ہاتھی بھی اس کے پاس آ گئے۔ سب کے سب پریشان تھے۔ کسی کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ جگنو کو اس مصیبت سے کس طرح نجات دلائیں۔ انہیں خاموش دیکھ کر جگنو کا دل بیٹھ گیا اور آنکھوں میں آنسو بھر کر وہ بولا، تم مجھے یہاں سے نہیں نکال سکتے؟ میری کوئی مدد نہیں کر سکتا؟ اف، میں کیا کروں؟ سب ہاتھیوں نے مایوسی سے سر ہلایا اور آہستہ آہستہ چلے گئے۔ چلتے وقت اس کی ماں نے کہا، جگنو گھبرانا مت، ہم تمہارے لیے کھانا لے کر آتے ہیں۔ مگر جگنو کو کھانے کی ضرورت نہ تھی، وہ اس گڑھے سے نکلنا چاہتا تھا۔ ہاتھی چلے گئے تو اس نے ایک گہری سانس لی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اچانک اسے سر پر بہت سے پروں کے پھڑپھڑانے کی آواز آئی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو رنگ برنگے طوطے نظر آئے۔ یہ سب اس کے دوست تھے جنہیں وہ اپنی پیٹھ پر چڑھا کر جنگل کی سیر کراتا تھا۔ کچھ طوطے گڑھے پر آ کر بولے، جگنو گھبراؤ نہیں، ہم ابھی تمہیں اس مصیبت سے چھٹکارا دلاتے ہیں، خاطر جمع رکھو۔ یہ کہہ کر وہ چلے گئے اور پھر جگنو نے سنا کہ طوطے بن مانسوں کو آوازیں دے رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد طوطے بہت سے بن مانسوں کو لے کر آ گئے۔ ان کے ہاتھوں میں انگوروں کی لمبی لمبی رسیوں جیسی بیلیں تھیں۔ انہوں نے بیلوں کے سرے گڑھے میں لٹکا دیے اور کچھ بن مانس ان کے ذریعے گڑھے میں اتر گئے۔ جگنو انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اب اسے باہر نکلنے کی کچھ امید ہو گئی تھی۔ ہنس کر بولا، میرے دوستو، کیا تم مجھے باہر نکالنے میں کامیاب ہو جاؤ گے؟ بن مانس بولے، کیوں نہیں، ضرور، خدا نے چاہا تو ابھی ابھی ہم تمہیں اوپر کھینچ لیں گے۔ اگر کوئی اور ہاتھی ہوتا تو ہم ذرا بھی پرواہ نہ کرتے، کیونکہ وہ ہم سے نفرت کرتے ہیں، مگر تمہاری بات دوسری ہے، تم تو ہمارے دوست ہو اور دوست کی مدد کرنا دوست کا فرض ہے۔ لو اب ذرا تم سیدھے کھڑے ہو جاؤ تاکہ ہم تمہیں ان رسیوں سے باندھ دیں۔ جگنو کھڑا ہو گیا اور بن مانسوں نے اسے رسیوں سے خوب جکڑ دیا۔ پھر وہ ان تمام رسیوں یعنی بیلوں کو لے کر گڑھے سے باہر چلے گئے اور انہی سب کو بٹ کر ایک موٹی سی رسی بنا لی۔ پھر ایک بن مانس زور سے بولا، ہوشیار، خبردار۔ سب کے سب بن مانسوں نے رسی کو مضبوطی سے تھام لیا اور تن کر کھڑے ہو گئے۔ اسی بن مانس نے پھر کہا، کھینچو ایک ساتھ۔ اب سارے بن مانس رسی کو پوری طاقت سے کھینچنے لگے۔ ایک زور کے جھٹکے کے ساتھ جگنو کے پیر ایک دم زمین سے اٹھ گئے اور پھر وہ آہستہ آہستہ اوپر اٹھتا گیا۔ اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا، بدن پر پسینے چھوٹ رہے تھے۔ اگر رسی ٹوٹ گئی تو وہ پھر سے دھڑام سے نیچے گر پڑے گا۔ بن مانس برابر رسی کھینچ رہے تھے اور ساتھ ساتھ شور بھی مچاتے جاتے، ہاں شاباش، کیا کہنے بہادرو، بس تھوڑا سا فاصلہ اور رہ گیا ہے، ہاں لگے زور۔ تھوڑی دیر میں میاں جگنو زمین کے اوپر تھے۔ انہوں نے حیرت سے آنکھیں ملی، چاروں طرف دیکھا اور جب سب دوستوں نے خوشی سے تالیاں بجائیں تب وہ سمجھے کہ میں سچ مچ اوپر آ گیا ہوں۔
नई जिंदगी पाकर जुगनू की खुशी का ठिकाना ना रहा। खिलखिलाए पड़ते थे, यार दोस्तों से खूब खूब गले मिले और बोले, तुम सचमुच मेरे दोस्त हो, दोस्त वो जो मुसीबत में काम आए। चलो सब मेरी पीठ पर चढ़ जाओ। जुगनू मियाँ घर पहुँचे तो माँ बाप रो रहे थे। उनके लिए तो मियाँ जुगनू खत्म हो चुके थे, लेकिन उन्हें एकाएक आता हुआ देखकर दंग रह गए। मेरे लाल, अम्मी जान ये कहकर जुगनू से चिमट गईं। अब्बा जान ने भी प्यार किया। जब दिलों की भड़ास निकल चुकी तो मियाँ जुगनू ने बताया कि जिन जानवरों को आप दुश्मन समझते हो और उन्हें हमेशा नफरत की निगाह से देखते हैं, उन्होंने ही मेरी जान बचाई। ये सुनकर वो बहुत खुश हुए और उन्होंने मियाँ जुगनू को इजाज़त दे दी कि तुम खुशी से तोतों और बिन मानसों के साथ खेला करो, तुम्हें कोई नहीं रोके टोकेगा। उस दिन से तमाम हाथियों ने उन्हें बेवकूफ़ भी कहना छोड़ दिया और उनसे हंसी खुशी मिलने जुलने लगे। जुगनू के माँ बाप को आज पहली बार मालूम हुआ कि दूसरों के खिलाफ दिल में ख्वामख्वाह हसद और दुश्मनी रखने से ये बेहतर है कि उन्हें दोस्त बनाया जाए ताकि वो वक्त पर काम आ सकें। कहानी खत्म। आओ बच्चों सुनो कहानी, ना कोई राजा ना कोई रानी,